First of all, I thank you all for being here. थोड़ा सा ज़रा टाइम ज़्यादा लगा. आज जो यहाँ फंक्शन थी, इट वॉज अबाउट फैसिलिटेशन. जो अभी हमारे कैंडिडेट्स इस DDC इलेक्शन में उठे थे जम्मू खिते में, 91 कैंडिडेट्स उठे थे. इसके बिना जो पार्टी चुनाव निशान पे लड़े और बाकी इंडिपेंडेंट्स सपोर्टेड जिनको हमने सपोर्ट किया था. चूँकि हमारी पार्टी, जैसा आप सब जानते हैं, 9 महीने पहले ही गठन हुआ था और कोई ऑर्गेनाइजेशनल सेटअप नहीं हुआ था. बहरहाल फिर भी चूँकि डेमोक्रेसी, इलेक्शन इज़ अ इम्पॉर्टेंट पार्ट ऑफ डेमोक्रेसी, और ये जो पंचायत के इलेक्शन से ये ग्रास रूट डेमोक्रेसी से ताल्लुक़ रखता था, हमारी पार्टी ने ये ज़रूरी समझा कि हमें इसमें हिस्सा लेना चाहिए. और हम लोगों का शुक्रिया अदा करते हैं कि लोगों ने एक नई पार्टी को 5.5% ओवरऑल वोट दिया, जो हमारे लिए काफ़ी इनकरेजिंग है. और हमने एक उस स्लोगन के साथ हम लोग की पार्टी जा रही है, इसमें कोई इमोशनल नारा नहीं हम दे रहे हैं, क्योंकि यहाँ 72 साल में खाली इमोशनल नारे दिए गए हैं. चाहे उस खिते में हो या इस खिते में हो, हमारी पार्टी तो बिल्कुल वो सियासत करती है जिसे कहते हैं अचीवेबल मुद्दों को उठाती है और सच की सियासत जिसे कहते हैं. और मुझे आप सबके साथ शेयर करने में ये बड़ी खुशी महसूस हो रही है कि वी कुड विथस्टैंड द प्रेशर्स ऑफ ऑल दैट इमोशनल पॉलिटिक्स which has been an important ingredient of Jammu and Kashmir politics for the last 72 years. हम एक नई रिवायत के साथ निकल पड़े हैं, एक नए सोच के साथ निकल पड़े हैं, और जिस तरह लोग हमारे साथ जुड़ना शुरू हो गए हैं, मुझे उम्मीद है कि टुमारो विल बिलोंग टू अपनी पार्टी. जो लोग आज आपने हमारे साथ देखे, ये कल के नए लीडर हैं, क्योंकि इनमें से कोई ट्रेडिशनल सियासतदान नहीं था. 90% ऑफ देम वेर न्यू कमर्स, जिसे कहते हैं ना नई सियासत. और वो नई सियासत क्या है? वो ये है कि आप वो मुद्दे उठाओ जो डेवलपमेंट के हैं, जो लोगों के भलाई के हैं, जिसमें कोई डिवीजन ऑफ सोसाइटी नहीं है, जिसमें डिवीजन ऑफ कम्युनिटीज़ नहीं है, जिसमें डिवीजन ऑफ रीजन्स नहीं है. क्यों आज जम्मू और कश्मीर के मुद्दे साझे हैं. अगर हम स्टेटहुड की बात करते हैं तो दोनों रीजन्स के लोग चाहते हैं. अगर हम प्रोटेक्शन ऑफ जॉब्स और लैंड की बात करते हैं तो वो दोनों रीजन्स की मुतालबात हैं. अगर हम डेवलपमेंट इंफ्रास्ट्रक्चर की बात करते हैं तो दोनों रीजन्स की है. दोनों रीजन्स में फुकदान है इन चीज़ों का. अगर हम एडमिनिस्ट्रेटिव इनर्शिया की बात करते हैं तो दोनों रीजन्स की बात करते हैं. ये नहीं है कि साहब कुछ जम्मू में बहुत कुछ हुआ है कि यहाँ दूध की नहरें बह रही है और शायद कश्मीर में बिल्कुल कुछ नहीं है. तो दोनों जगह अगर डेवलपमेंट नहीं है तो दोनों जगह नहीं हो रही है. तो इन्हीं सब बातों पे हम आज यहाँ जो आपस में विचार कर रहे थे, हम आपके साथ भी और आपके माध्यम से भी हिंदुस्तान के वज़ीर आज़म तक ये बात पहुंचाना चाहते हैं कि हम इंतज़ार कर रहे हैं उस वादे का जो उन्होंने फ्लोर ऑफ द हाउस से हमारे साथ किया हुआ है. इस रियासत की पहचान वापस देने को, हमारी स्टेटहुड, जो वादा उन्होंने हमारे साथ किया है जब हम लोग अपनी पार्टी के गठन के बाद गए, which is an unprecedented thing. A party formed in Jammu and Kashmir goes and calls on the leadership of this country, which is otherwise an anathema in Jammu and Kashmir. This used to be an anathema. हमने रिवायत को तोड़ दिया. हमने कहा नहीं, हमारा मसला है, हमें खो गया है, जिसका खो गया है वो ढूंढता है. हमारी पहचान खो गई है, हम इसलिए दिल्ली गए. हमारे डिट्रैक्टर्स ने हमें मुख्तलिफ नामों से इस वजह से बुलाया, लेकिन हम गए क्यों? हमारा खो गया. आप में से किसी की चीज़ को तो आप ढूंढेंगे ना, कि किसी और को कहेंगे कि ढूंढने जाओ, और उसके पास ही जाएंगे ना जो दे सकता है उस चीज़ को.
اس لیے ہم ہندوستان کے وزیر اعظم کے پاس گئے, ہندوستان کے ہوم منسٹر کے پاس گئے کہ صاحب ہماری پہچان واپس دیجیے, ہماری ریاست کو واپس کریے, ہمارے بچوں کی جابس کا پروٹیکشن کریے, ہمارے لینڈ کا پروٹیکشن کریے, ہمارے کلچر کا پروٹیکشن کریے. ہم نے بات اٹھائی ڈیموگرافی کی, ہماری ڈیموگرافی کے لوگوں کے دلوں میں شبہات تھے, وزیر اعظم نے ہمیں ایشورنس دے دی. ہم نے بات 17 پوائنٹس پہ کی, تو لیکن جو کور ایجنڈا تو اسٹیٹ ہوڈ کی ہے. اب جب واپس وی ٹیک دی کریڈٹ, اپنی پارٹی ٹیکس دی کریڈٹ فار دس دیٹ ہم نے سیاست واپس شروع کی. یہاں ڈیموکریسی کی روح ہوتی ہے پالیٹکس, جس پالیٹکس کو 5 اگست 2019 کو خیرآباد کیا گیا تھا, جس نے بھی کیا تھا, ہم نہیں کہتے ہیں کیا ہوا تھا, لیکن ہم لوگ سامنے آئے, ہم نے کہا نہیں واپس وی ہیو ٹو گو اہیڈ. کوئی فیصلہ ہمارے لیے کوئی خوشی کا فیصلہ نہیں تھا 5 اگست 2019 والا. ہم ایکسپیکٹ کرتے ہیں کہ سپریم کورٹ میں وہ فیصلہ آئے گا جو دلوں کی دھڑکن یہاں چاہتی ہے, لیکن پھر بھی ہم نے کہا آگے تو چلنا ہے نا. ہم انتظار میں ہیں وزیر اعظم صاحب کہ وہ دن کب آئے گا جب آپ ہماری ریاست کو اپنی درجہ واپس دے دیں گے. رہی بات وزیر اعظم صاحب, آپ کو بہت کچھ کہا جاتا ہے وہاں کی جموں کشمیر میں پچھلے 2-2.5 سالوں میں بہت کچھ ہوا ہے. خدا را آپ ایک وہ ٹیم بھیجیے جو خالی ہرے لال اور پیلے رنگ نہ کمپیوٹر کی پریزنٹیشنوں میں بھرے, جو پریکٹیکلی دیکھے کیا کچھ ہوا ہے. ہمیں تو نہیں لگتا ہے کسی بھی خطے میں, چاہے وہ کشمیر ہو چاہے وہ جموں ہو, کہیں دودھ کی نہریں بہہ رہی ہیں. ڈیولپمنٹ تو بالکل مفلوج ہو کے رہ گئی ہے. طرح طرح کی مشکلات ہیں. نیشنل ہائی وے جو شاہراہ ہے, شاہراہ خالی کشمیر اور جموں کو ملانے کی وجہ سے نہیں ہے, شاہراہ تو ہماری نیشنل سیکیورٹی ہے. ہم روز سنتے ہیں شام کو نیشنل سیکیورٹی, کیا بات کرتے ہیں. شاہراہ جو اس نیشنل سیکیورٹی کی ہے وہ جموں کشمیر ہائی وے ہے. اس ہائی وے کو اگر آپ کھلا نہیں رکھ سکتے, پہلے یہ ہوتا تھا مہینے میں 1 دن بند ہوتی تھی, اب تو مہینے میں 1 دن کھلتی ہے. کیا یہ سی بی آئی کے کمیشنز اور یہ جو دوسرے کمیشنز لگتے ہیں یہ خالی ان پہ لگتے ہیں کہ صاحب جو پٹواری ہے, یہ ان انجینئروں پہ کیوں نہیں لگتا ہے جنہوں نے جموں کشمیر اس نئی ہائی وے جو 4 لین اٹل بہاری واجپئی کا خواب تھا اس کی پلاننگ غلط کی, ایسے پلاننگ کی کہ پہاڑی گر رہے ہیں. ان ٹھیکیداروں پہ کیوں نہیں لگ رہی ہے جنہوں نے اپنا بل بڑھانے کے لیے پہاڑوں کو کاٹا تاکہ مٹی کاٹنے کی بلیں بڑی نکلیں. They should be booked under the National Security Acts because یہ نیشن کی سیکورٹی کے ساتھ کھلواڑ ہے جیسے اس ہائی وے کو کیا گیا ہے. باقی برف ہر سال گرتی ہے, پریپریڈنس ہمیں لگتا ہے نہیں ہے, ایڈمنسٹریشن میں نہیں تھی. کیوں؟ ایڈمنسٹریشن مفلوج ہو کے رہ گئی ہے. اخبار کے پنوں میں روز ایڈورٹیزمنٹس دیکھ رہے ہیں, خالی ایڈورٹیزمنٹس تک سرکار رہ گئی ہے. پریکٹیکلی تو ہم نہیں دیکھ رہے ہیں کہیں پہ کچھ ہو رہا ہے. کووڈ ٹھیک ہے, ہر چیز کا جواب کووڈ نہیں ہو سکتا ہے. اگر ہر چیز کا جواب کووڈ ہے پھر بتائیے آگے کیسے چلے. آگے چلنے کے لیے کچھ تو ہونا چاہیے. یہ تو لوگوں نے, میں ہندوستان کے عوام کا شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں, انہوں نے خود ہی سے شروع کیا ٹورزم, وہ واپس لوٹے. جب تک نہ واپس اس ملک کے واسی جموں کشمیر میں آئیں تب تک کون سی ری ایشورنس ہے جموں کشمیر واسیوں کو کہ ہم اس وشال دیش کا حصہ ہے. کوئی گورنمنٹ انیشیٹو نہیں لگتا. اگر گورنمنٹ انیشیٹو ہوتا تو 25,000 روپیہ ایئر ٹکٹ نہیں ہوتی. جموں سے سری نگر جانا ہے 12,000 روپے کی ٹکٹ ہے, 15,000 روپے کی ٹکٹ ہے. سرکار کہاں ہے؟ سرکار تو ہمیں کہیں نہیں دکھتی ہے. وہ فری راشن, ہمارے لوگ تو دونوں خطوں میں ترس رہے ہیں, فری راشن نہیں مل رہا ہے.
रूरल डेवलपमेंट महकमे में जो पंचायती निज़ाम अप्लाई करने जा रहे हैं, क्या वो अफसर तैयार हैं जिनको इन डीडीसी उनके साथ काम करना है? क्या वो बीडीसी के साथ उन्होंने काम किया? क्या सरपंचों के साथ उन्होंने काम किया? नहीं, कोई सुनने को तैयार नहीं है। आप सरपंचों से पूछिए, क्या उनका सेक्रेटरी जो VLW क्या वो उनके साथ कॉपरेट कर रहा है? आप बीडीसी से पूछिए, जो BDO उनका सेक्रेटरी है, क्या वो उनके साथ कॉपरेट कर रहा है? तो कैसे ये पंचायती निज़ाम कामयाब होगा? इसलिए हम उम्मीद रखते हैं इस DDC चुनाव में जिस भारी अक्सरियत से लोगों ने हिस्सा लिया, इसके बाद अब जल्दी चुनाव असेंबली के किए जाएंगे, डिलिमिटेशन की प्रोसेस होती रहेगी। 7 सीटें हैं, वैसे भी हम 2 नॉमिनेट करते थे, इस बार एक बार हमने इतना कुछ बदला दिया है, एक बार 7 सीटें नॉमिनेट कर लो, क्या फ़र्क पड़ता है? इलेक्शन तो हो जाए, कोई एक अवामी सरकार आएगी, जिम्मेवार सरकार आएगी, आवाम को जो आंसरेबल है सरकार आएगी। अब तो सिक्योरिटी सिनेरियो भी हम सब कहते हैं और हमने देखा भी है, काफ़ी इम्प्रूवमेंट हुई है। अगर आप देखेंगे मिलिटेंसी रिलेटेड इंसिडेंट्स या इस इलेक्शन की ही बात करें तो मुबारकबाद ही है सिक्योरिटी एपरेट्स को। फर्स्ट क्लास इलेक्शन हुए, पुरअमन इलेक्शन हुए। हमारे बच्चे इतना सफ़र कर रहे हैं, मुझे ऑनेस्टली बोलते बोलते शर्म आती है, लेकिन बात तो सच है। क्या डर रहे हो इन बच्चों के? 4G से डर रहे हो? इन बच्चों को पढ़ने से रोक रहे हो और कहते हो कि हम ऑनलाइन क्लासेस चला रहे हैं। वजीर आज़म साहब, खुदा रहा, आप तो बहुत जुर्रत वाले हो, आप तो शेर की छाती रखने वाले हो। इन बच्चों को ज़रा एक बार 4G दे के देखिए, ये कल का मुस्तकबिल है, ये इस मुल्क का मुस्तकबिल है। अब तो हमें भी ऑनेस्टली आपके साथ ये शेयर करते हुए शर्म आती है। क्या कहें, कितनी बार कहें, ऐसे लगता है कि ये जैसे चांद से भी ऊपर कोई चीज़ आ गई है 4G। क्यों हमारे लोगों को तरसाया जा रहा है, हमारे बच्चों को क्यों तंग किया जा रहा है? हमें भी तरह तरह के सवाल किए जाते हैं। हम जब बात आपसे कभी करते हैं तो आप कहते हैं बुखारी साहब उसका क्या हुआ, वो वादा तो हो गया था। क्या बताएं हम, ये छोटी सी चीज़ के लिए तरसा रहे हैं हमें। इन हमारे बच्चों को क्या हम प्रिपेयर करेंगे? पहले तो मुझे समझ नहीं आ रही है, एक सरकार ने जैसे फैसला लिया है कि हमारे नौजवानों को तंग करें। पहले IAS में हमें 5 साल जो सर्विसेज होती थी, सेंट्रल सर्विसेज जितनी थी, हमारे साल 5 साल का हमें मिलता था एक्सटेंशन के। अगर बाकी मुल्क में 35 साल है तो हमें 40 साल तक होता था। पहले तो जो हमारे और जम्मू कश्मीर के नुमाइंदे हैं वो वहाँ जो ये काट रहे हैं, पहले वो काटा गया, अब रियासत में भी कटवाया। यहाँ KS जो हमारे कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स थे 37 साल की एज होती थी, अब आज नया हुक्मनामा 32 साल की। क्या ये क्यों फ्रस्ट्रेट कर रहे हैं यूथ को? यहाँ तो यूथ इन्वॉल्वमेंट की बात एक तरफ से होम मिनिस्टर साहब करते हैं, प्राइम मिनिस्टर साहब करते हैं, और दूसरी तरफ हमारी रियासत के लिए अलग ही चीज़। जो अच्छी बातें हुई है, इंडस्ट्रियल पैकेज आया, बहुत अच्छा है, बिल्कुल फर्स्ट क्लास, ये नई इन्वेस्टमेंट के लिए बहुत अच्छा है। लेकिन जो पुराने पहले आए हैं उनको क्यों सज़ा दे रहे हो? उनको भी कवर करो, उनको भी तो चलना है ना। एक साइड से अगर कोई 2 साल पहले खुद ही आया है और इस पैकेज में कोई आएगा, सो इट शुड बी कवर्ड, द ओल्ड वन शुड ऑल्सो बी कवर्ड, दे हैव ऑल्सो गॉन थ्रू अ रफ पैच। दुनिया में तो कोविड अब आ गया है इस साल मार्च से, हमें तो कोविड 2016 से ही मुझे लगता है चल रहा है। वक्त है, अब तो रिकंसिलेशन का वक्त है। मैं उम्मीद है कि जो नौजवान राह से भटक गए थे वो भी वापस लौट रहे हैं, उनके लिए भी कोई रिहेबिलिटेशन देखी जाए। जो हमारे ये नौजवान घरों में बड़ी बड़ी डिग्रियां लेके बैठे हुए, उनके लिए भी कुछ देखा जाए। इंडस्ट्रियल पैकेज बिल्कुल साफ, बिल्कुल एक रास्ता है, लेकिन
क्या 3 साल 4 साल اور یہ انتظار کرے؟ ان کے لیے تب تک کچھ انمپلائمنٹ پینشن دیجیے. وی آر ون آف دی، اگر ہمیں ڈیولپڈ قرار نہیں دیا گیا، وی آر اے ڈیولپڈ کنٹری. ہم تو دنیا کو راستہ دکھا رہے ہیں. دیکھیے ویکسینس میں دی ورلڈ از لوکنگ ٹورڈز اس، ایون ان کووڈ مینجمنٹ. اگر ہم اللہ تعالیٰ کے دیے ہوئے عذاب پہ، وزیر اعظم صاحب آپ بخوبی کنٹرول پاتے ہیں، بخوبی ایک اسکیم سے اس کا آگے تک، جس طرح آپ اس ملک میں آپ نے کیا، جو ڈیولپڈ دنیا کہتی ہے اپنے آپ کو، انہوں نے تو اس پہ کنٹرول اس طرح سے نہیں کیا. تو اسی طرح سے یہ نوجوان کتنے 6 لاکھ 7 لاکھ نوجوان ہیں. کیا ہوگا اگر آپ ان کو 10-10 ہزار روپے کا ایک پینشن دے دیں گے، ان امپلائمنٹ پینشن؟ کتنی اس ملک کو کیا فرق پڑے گی؟ یہاں تو ایک جہاز جو ہم خریدتے ہیں یا S-400 میزائل خریدتے ہیں، مجھے لگتا ہے اس کے آدھے میں تو ہمارے 6 سال یہ بچے سب آباد ہو جائیں گے. کم از کم وی ٹیک دیم ٹو سم تھنگ پازیٹیو. With all this, thank you very much. I take the question. So you think that after the elections are over and the same alliance that was the alliance for the people seems to be crumbling because it is more seems to be offered for power? دیکھیے یہ ہم نے تو کبھی نہیں اس الائنس کو پیپلز الائنس مانا. اٹ واز این الائنس آف دی پارٹیز فار دی پارٹیز. کیوں انہوں نے لوگوں کو فیس کرنا تھا. دے ہیڈ نو فیس ٹو فیس دی پیپل. سو دے کریٹڈ اے اسموک اسکرین ٹو گو اپ ٹو دی پیپل. جو جھوٹ کے بنیاد پہ کوئی چیز بنے، اٹ ول کرمبل اینڈ اٹ ہیز کرمبلڈ سونر دین وی ایکسپیکٹڈ. الطاف صاحب، جس طریقے سے آپ جموں بھی آئے ہیں، جموں اور کشمیر کی اکٹھے بات کر رہے ہیں، لیکن جو چھوٹے چھوٹے ایشوز اٹھ جاتے ہیں جموں اور کشمیر کے بیچ میں، جیسے IIT جموں میں ایک ایشو آ گیا ہے، وہاں پہ کنووکیشن تھا اور فیرن پہننے پر وہ لاسٹ مومنٹ پہ وہ ڈیسیزن واپس لے لیا گیا، اور کافی پورو مکھیہ منتری عمر عبداللہ نے بھی اس پہ کہا کہ مطلب کشمیریوں کے بارے میں سوچا نہیں جا رہا. آپ کو لگتا ہے کہ یہ گیپ جو کریٹ کیا جاتا ہے یہ کہیں نہ کہیں اور ڈیمیجنگ ہے، جو ہو سکتا ہے یہ گیپ فیل ہونا چاہیے؟ آپ کو دیکھیے میں آپ کو بتا دوں، کوئی کچھ بھی کرے، جموں اور کشمیر دونوں ریجن کے لوگوں نے یہ ثابت کیا ہے کہ دے آر ابو آل دس پالیٹکس. اگر سیاست دانوں کی چلی ہوتی تو پھر تو آپ گمسان کی جنگ دیکھتے، لیکن لوگوں کی چلتی ہے. لوگوں نے تو پیار محبت سے رہے ہیں، 72 سال میں بھی رہے ہیں، آج بھی رہتے ہیں، آگے بھی رہیں گے. ایسا کچھ نہیں. ایسی چھوٹی چھوٹی چیزیں اب کیا کرو گے؟ ان سیاست دانوں کو بھی کھیلنے کے لیے کچھ تو دے دو نا. آپ تو کہتے ہو کہ کچھ نہ دے دیں ان کو کھیلنے کے لیے، کھیلتے رہیں گے وہ بھی. لوگوں کو معلوم ہے سیاست دان کیا کرتے ہیں. بخاری صاحب، 2-3 باتوں کی جانکاری چاہیے. ایک تو یہ، جب آپ نے پارٹی بنائی اور بہت اچھے جموں کے ساتھی بیٹھے وہاں کے لیے، بہت امید جگ گئی تھی کہ اتنی جلدی جگی کہ ریاست میں جو پیچھے غلطیاں کیندر سرکار کر گئی ہے آپ کے مادھیم سے وہ ٹھیک ہو جائیں گی. نہ خدا ملا نہ وصال سب. کیا وجہ ہوئی؟ آپ نے ایک اچھا پلیٹ فارم ان کو دیا. جو غلطیاں کی گئی تھی اور ہوم منسٹر نے پارلیمنٹ میں کہا تھا کہ وقت آنے پر ہم واپس اس کو کچھ نہیں ہوا. آپ نے اس کو کیسے دیکھا اور اب یہ شروع میں آپ کا حالت ہے تو بعد میں کیا ہوگا، یہ جاننا چاہیے. آپ نے بہت اچھا سوال اٹھایا. شاید جس طرح آپ کے دل میں یہ سوال اٹھا، یہ سب جموں کشمیر واسیوں کے دل میں ہے. میں آج ایک بات کلیئر کرنا چاہتا ہوں، جسے سب سیاستدان یہ سمجھتے تھے کہ یہ چٹکی کا کھیل ہے. مجھے نہیں لگتا اپنی پارٹی نے کبھی ایسا سوچا یہ چٹکی کا کھیل ہے. جس سفر پہ ہم نکلیں یہ مشکل ہی نہیں، کٹھن بھی ہے. جو چیز چھینی جاتی ہے اسے واپس لینے کے لیے سوجھ بوجھ ہی نہیں، عقل ہی نہیں، کافی محنت کی بھی ضرورت ہوتی ہے. میرے ساتھی سیاست دان جو مجھ سے سینئر بہت ہے باقی جماعتوں میں، ان سب کا شاید یہی ماننا تھا یہ تو خود ہی آئے گا. الطاف بخاری اور اس کی جماعت بیگانے دیوانے کیوں ہو رہے ہیں؟ ان کو شاید یہ نہیں معلوم کہ اس کے لیے محنت کرنی ہے اور ہم محنت کرتے رہیں گے. جہاں تک آپ نے کہا نہ خدا ہی ملا نہ وصال صنم، بالکل ایسی بات نہیں ہے. شاید آپ بھی انہی لوگوں میں سے ہیں جنہیں یہ لگتا تھا کہ شاید خود ہی مل جائے گا. خود ہی کوئی چیز نہیں ملتی. ماں تو دودھ بھی نہیں دیتی بچے کو، اس کے لیے بھی رونا پڑتا ہے. اس رونے میں شریک ہو جائیے، اپنی پارٹی کے ساتھ شریک ہو جائیے.
हम ये मिल हमारा भाई बैठा छोटा हाँ हाँ नहीं हम मिलजुल के सब लाएंगे वापस, और ये हमारा हक है, ये कॉन्स्टिट्यूशनल राइट है हमारा, लेकिन यहाँ मांगना पड़ता है, मांगे बिना नहीं दूसरा देंगे। एक बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल आपको याद होगा, बहुत अच्छे सियासतदान हैं और दानी भी बहुत हैं। नरसिम्हा राव जब देश के प्रधानमंत्री थे तब पार्लियामेंट में रेजोल्यूशन पास हुआ था, ये सब कहते हैं हिंदी में सर्वसम्मति से, कि पाकिस्तान के साथ एक हल है कश्मीर का, पाकिस्तान के कब्जे वाले कश्मीर को छुड़ाना। वो तो इनसे छूटा नहीं, बड़े प्राइम मिनिस्टर आए गए। फारूक अब्दुल्ला के बाद जब उमर अब्दुल्ला चीफ मिनिस्टर आए सर, तो जो पीओके में कश्मीर के पर्टिकुलर नॉर्थ कश्मीर के बहुत से लोग चले गए थे बहकावे में जैसे मर्जी, वो वापस आए कानूनी तौर पर, वाया नेपाल वापस आए। 150 के करीब लेडीज थी, उन्हीं में से उनको रिहेबिलिटेशन का प्लान दिया गया, यानी कि हमने कबूल कर दिया, हिस्सा हमारा है। मगर अभी जो चुनाव हुए तो 2 सीटों पर चुनाव नहीं हुए, ये इल्जाम आयद कर दिया गया कि दोनों पीओके से हैं। तो क्या मान लें कि जो पार्लियामेंट में रेजोल्यूशन पास हुआ था, सेंट्रल गवर्नमेंट उसे कर ही नहीं पाई, और आज भी पीओके ये पाकिस्तान का हिस्सा मानते हैं। इन 2 जो चुनाव इन्होंने काउंटिंग नहीं की जबकि पूरी फॉर्मेलिटी हो गई थी, क्या कहते हैं? देखिए, कानूनी नुक्ते नज़र से देखना है इसे। कानूनी नुक्ते नज़र से जिस वक्त ये कहा गया कि वो हमारा हिस्सा है और 25 सीटें आप असेंबली में उनके लिए रखते हैं, वो हमारा हिस्सा है। वो जिन्होंने लड़ा उनका हक था लड़ने का, क्यों बंद रखा गया शायद क्लैरिफिकेशन कर रहे होंगे ब्यूरोक्रेटिक लेवल पे। लेकिन ये तो जब हम मानते हैं कि 25 सीटें उनके लिए यहाँ रखते हैं, तो आप उनको कैसे डिनाई कर सकोगे? अब वो कहाँ से आए, कैसे आए, क्यों नहीं आए, वो हमारी सिक्योरिटी एजेंसियाँ को बताए ना कैसे छोड़ दिया, ऐसे तो आते नहीं है ना, लीगली आए। हाँ, जो भी हुआ। इसलिए मुझे लगता है कि इतनी, मैंने वो आपको कहा ना, बदकिस्मती से इस वक्त यहाँ निज़ाम ही ऐसा बैठा है। इस हमारी रियासत तो अब रही नहीं, जो यूनियन टेरिटरी, निज़ाम ही ऐसा बैठा हुआ। अगर कंटिन्यूटी वाला अफसर भी कोई होता, वो भी बता देता है इनको कि साहब ये तो पार्ट ऑफ अस है, दे आर अ पार्ट ऑफ अस, दे आर हेयर। मुझे लगता है क्लैरिफाई कर लेंगे। वी हैव अ वेरी स्ट्रॉन्ग होम मिनिस्टर, ही विल फाइंड अ वे ऑन टू डू।